Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. This is Sadia Arshad. I'm an astrologer, NLP trainer and a hypnotherapist. कैसे हैं जनाब आप सब? मुझे उम्मीद है बिल्कुल खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको हमेशा ऐसे ही अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। दुआएं हमेशा ऐसे ही करते रहना चाहिए। क्या पता किस वक्त किस घड़ी किसकी दुआ कबूल हो जाए। मेरा ईमान ऐसा ही है। मैं उम्मीद करती हूँ आप सबका ईमान भी ऐसा ही होगा। आज हम इस हफ्ते में जो स्पेशल बात करेंगे, जिस स्पेशल टॉपिक पे हमारी गुफ्तगू होगी, वो है तो स्पेशल ही, लेकिन हम अपनी आम ज़िंदगी में इस चीज़ के ऊपर या इस पैटर्न के ऊपर काफ़ी ज़्यादा अमल भी करते हैं। हमारी ज़िंदगी में ये रवैये भी देखने में आते हैं और हम अपनी ज़िंदगी में ना आम रूटीन में ऐसा फील भी करते हैं, महसूस भी करते हैं। क्योंकि समटाइम्स हम जिन चीज़ों को बहुत ज़्यादा महसूस कर रहे होते हैं, हम कह नहीं पा रहे होते हैं। जब कहना कुछ चाह रहे होते हैं तो हमें लगता है कि हम अगर किसी से कुछ कह देंगे तो एक खौफ होता है ना, फियर होता है कि अगर किसी से कुछ कह दिया तो पता नहीं आगे से रिएक्शन क्या मिलेगा। तो हम लोगों से बहुत ज़्यादा क्या रहते हैं, खौफज़दा रहते हैं। अब लोगों का खौफ तो इतना होता है कि अगर उनसे बात भी करें तो पता नहीं क्या कह देंगे। अब वो हमारी ज़िंदगी में हमारे घर वाले भी होते हैं, हमारे बॉस भी होते हैं, या हमारे एम्प्लॉयज़ भी समटाइम्स, अपने एम्प्लॉयज़ से भी समटाइम्स ऐसे ही बात कर रहे थे। फियर फैक्टर बहुत ज़्यादा है। लेकिन क्या है कि यही खौफ का अगर एलिमेंट हम उस रब की ज़ात के लिए रख लें अपने अंदर, जो मुझे आपको हम सबको दे रहा है, जिसकी वजह से जिस शख्स से हम खौफ खा रहे हैं वो उसको भी नवाजने वाला वही रब है, वही अल्लाह है, तो क्या ही बात हो जाए। बड़ा अच्छा खूबसूरत महीना आ रहा है, रमज़ान का महीना आ रहा है। आप बड़ी अच्छी अच्छी बातें सुनेंगे। बड़ा खूबसूरत महीना है। हम सब अल्लाह की तरफ अपना और अपना तवज्जो खूब कर लेते हैं, देने में भी, ज़कात भी देने में। आप खैरात भी करते हैं, ज़कात भी करते हैं, आप अफ्तारियाँ भी करेंगे, बहुत कुछ करेंगे, अपनों की भी करते हैं, जो मुस्तहिक लोग होते हैं उनकी भी करते हैं, सब कुछ कर रहे होते हैं। बड़ा अच्छा एक, वो कहते हैं ना, शैतान को बांध दिया जाता है, बड़ी चीज़ है। बड़ा अच्छा एक मामला चल रहा होता है। लेकिन मैं कभी कभी ये सोचती हूँ, क्योंकि देखिए मेरे पास हर रूटीन में, हर डेली लाइफ में डेली ज़ाहिर सेशंस हो रहे होते हैं, चीज़ें होती हैं, और कभी कभी मैं अल्लाह की शान पे हैरान भी होती हूँ और उसके सदक़े भी जाने को दिल करता है, सदक़े भी जाती हूँ। कुछ ज़िंदगी में माजी में कुछ ऐसे लोग, ऐसे मामलात होते हैं, वो कहते हैं ना, कभी कभी आपकी तरफ आते हैं और आप हैरान हो जाते हो ऑल ऑफ अ सडन के, आउट ऑफ ब्लू, यार ये कहाँ से आ गया, या ये इसने मुझे कैसे अप्रोच कर लिया। और आपके साथ भी होता होगा, यकीनन होता होगा। वो लोग शायद खुले दिल से माफ़ी भी नहीं मांगना चाह रहे होते, आपको कुछ कहना भी नहीं चाह रहे होते, मगर आप सोचते हैं यार कि हमने तो इनको कब का माफ़ कर दिया। ये जो माफ़ करने वाला अमल होता है ना, ये सबसे बेहतरीन होता है। आप किसी को खुले दिल के साथ माफ़ कर दें। आप ये ना सोचें कि अब इसका मामला, या मैंने माफ़ तो कर दिया है मगर मैं तुम्हें अल्लाह के यहाँ पूछूंगी, मैंने तुम्हें माफ़ तो कर दिया मगर इस दुनिया में भी तुम्हारा हिसाब होगा, आखिरत में भी तुम्हारा हिसाब। ये जो अल्फाज है ना, इनसे बचना चाहिए। जब हम किसी को माफ़ कर देते हैं तो फिर उसको खुले दिल के साथ माफ़ कर दीजिए। फिर वो मामला अल्लाह का और उस बंदे का होता है। ये बात मैं इसलिए कर रही हूँ, या मेरे इस टॉपिक पे बात करने का एक ख़ास मकसद भी है, क्योंकि आप लोग जब सब सुन रहे होते हैं और कहीं ना कहीं ये आपके बड़े दिल के करीब ये बात लगती है। मैं सही कह रही हूँ। मुझे उम्मीद है कि जो लोग सुन रहे हैं और समझें, अगर इसको आप गहराई से समझेंगे तो ये बात आपके बहुत दिल के करीब होगी। क्योंकि हम में से, मेरे समेत, आप लोगों के समेत, हमें ज़िंदगी में कोई ना कोई हर्ट करता ही रहता है डेली बेसिस पे, किसी ना किसी मामले। लेकिन कभी कभी कुछ लोग होते हैं जो कि बहुत ज़्यादा हर्ट कर जाते हैं और उस वक्त उनको समझ नहीं आती। अब उसको मैं क्या कहूँ, एक फ़िरौनियत का लम्हा उनके ऊपर होता है, या वो समझते हैं बस जो हम कर गए हैं वो सिर्फ हम ही कर सकते हैं, बेतहाशा कर सकते हैं। एक ऐसे आलम में वो आए हुए होते हैं। तो वो हमारे पर एक सब्र का टाइम होता है, या हम उस वक्त दुआ भी दे सकते हैं और बद्दुआ भी दे सकते हैं। दोनों ही चीज़ें हमारे बस में होती है। मैं जानती हूँ कि कहना बहुत आसान और करना बहुत मुश्किल है, लेकिन जिस वक्त आप अपना मामला अल्लाह के हवाले कर देते हैं और आप ये सोच लेते हैं कि इट्स ऑल राइट, मेरा मामला अल्लाह के हवाले, आप यकीन कीजिए कि मैं अपनी ज़िंदगी में कुछ लोगों को जानती हूँ और अपनी ज़िंदगी में ख़ुद भी मैंने देखा है कि वक्त गुजरने के साथ साथ
اللہ آپ کو بہت چیزوں سے نواز دیتا ہے، اتنی چیزوں سے نواز دیتا ہے کہ کوئی سوچ بھی نہیں سکتا، مگر اپنے دل میں اس وقت میل نہیں رکھنی ہوتی ہے، اپنے دل میں اس وقت یہ چیز نہیں سوچنی ہوتی، وہ گرج جس کو ہم بولتے ہیں نا، گرج نہیں رکھنا ہوتا کہ گرج بھی ہے اور میں نے معاف بھی کر دیا، یعنی کہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ آپ ڈول گیم نہیں کھیل سکتے اس وقت۔ ہم اپنے معیار کو اگر دوہرا کر دیں گے اور اگر ہم یہ سوچیں گے کہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ بھی ہم کہیں نہ کہیں یہ کر سکتے ہیں، بندوں کے ساتھ تو ہم کر جاتے ہیں، وہ سب کہیں نہ کہیں، اس کو ہم کیا کہیں، ہمارے دوہرے چہرے ہوتے ہیں، لوگوں کے دوہرے چہرے ہمارے سامنے آ رہے ہوتے، ٹھیک ہے، لیکن میرے صرف اس باتیں کرنے کا مقصد ہے کہ آج آپ یہ کر کے دیکھیں اور کچھ عرصے کے بعد اس شخص کے ساتھ کیا ہو رہا ہوتا ہے یا اس کی زندگی میں کیا ہو رہا ہوتا ہے، آپ کے سامنے وہ آتا ضرور ہے۔ آپ کسی نہ کسی حال میں، کسی نہ کسی صورتحال میں، کسی نہ کسی سے سن لیں گے، آپ کو پتہ چل جائے گا، جو بھی ہے آپ سرخرو ہو جاتے ہیں، لوگوں کے سامنے تو ہو ہی جاتے ہیں، مگر اللہ کے ہاں بھی آپ کو ایک اتنا اطمینان ملتا ہے، آپ کو اتنا سکون آتا ہے کہ وہ، کیونکہ اللہ کو تو پتہ ہے، رب العزت کو تو پتہ ہے کہ آپ اس وقت بھی نہ ہٹتے تھے، آپ آج بھی نہ ہٹتے، لیکن یہ معاشرہ ایسا ہے نا کہ یہاں پہ لوگ آپ کے اوپر فوراً انگلی اٹھانے بیٹھ جاتے کہ بھئی کہیں نہ کہیں آپ بھی غلط ہوں گے، کہیں نہ کہیں تم نے بھی کچھ غلط کیا ہوگا۔ یہ انفارچونیٹلی ایک بڑا گھٹیا رویہ ہے اس معاشرے کا، لیکن یقین جانیے، میں پھر سے آپ کو کہہ رہی ہوں کہ کچھ عرصے کے بعد آپ اس چیز سے سرخرو ہوتے ہیں، لوگوں کو سمجھ آ جاتی ہے، کیونکہ اس شخص کے جو بھی پول، جو بھی چیز، جو بھی معاملات ہوتے ہیں وہ کھل کے سامنے آتے ہیں، اور پھر کہتے ہیں نا کہ آپ جو دو گے وہی ملے گا، دھوکہ ہوگا تو وہ لوٹ کے آتا ہے، آپ اگر کسی کو دھوکہ دے رہے ہیں تو اس شخص کے پاس بھی وہ لوٹ کے جائے گا، آپ کسی کو دعا دیتے تو آپ کے اوپر آپ کو بے تحاشا دعائیں ملتی ہیں، آپ کسی کے ساتھ کوئی صدقہ جاریہ کی طرح کوئی کام کر جاتے ہیں، اس کے لیے کوئی مسئلہ حل کر جاتے ہیں، اللہ تعالیٰ آپ کا مسئلہ کسی بھی صورت میں حل کروا دیتا ہے، وہ کہاں سے آپ کے اوپر غیبی مدد آ جاتی ہے، کیا ہو جاتا ہے، آتی ہے۔ آپ پیسہ اگر خرچ کرتے ہیں اللہ کی راہ میں تو اللہ تعالیٰ آپ کے اوپر پیسہ اس طرح سے فدا کر دیتا ہے۔ یہ ہم کچھ لوگوں کو بہت امپریسو وے میں دیکھتے ہیں نا کہ واہ واہ کیا بات ہے، اللہ تعالیٰ نے ان کو کتنا دیا ہوا ہے، کتنا دیا ہوا ہے، اور اس کا بھی میں ہمیشہ ایک بات کرتی ہوں کہ جب آپ کسی کو بہت اچھے معنوں میں دیکھیں یا اس کی ترقی کو دیکھیں، اس کی خوشحالی کو دیکھیں، تو اچھے الفاظ کے ساتھ اچھی چیزیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے جب بانٹنا ہوتا ہے نا، اس کی تقسیم، اللہ تعالیٰ نے ہم سب کے درمیان ایک چیزیں بانٹی ہیں، کسی کو کچھ دیا ہے، کسی کو کچھ دیا، تو اس کی تقسیم ہے اس کے اوپر راضی ہو جائیں۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کو کچھ دیا ہوگا، آپ کے بہن بھائیوں کو کچھ دیا ہوگا، آپ کے دوستوں میں سے کسی کو کچھ دیا ہوگا، تو یہ میرے رب کی مرضی ہے، اس نے بانٹا ہے، اس کی تقسیم ہے، اس پہ راضی ہو جانا میرے آپ کا سب کا کام ہے، اس پہ شکر الحمدللہ کہنا بہت ضروری ہے، اور جب آپ کسی کی اچھی چیز کو دیکھیں تو اس پہ ماشاء اللہ کہیں، اس پہ سبحان اللہ کہیں، جو اچھے الفاظ کے ساتھ آپ اس چیز کو پریز کر سکتے ہیں، اس کی خوبصورتی کو، جو بھی وہ چیز ہے ضرور کریں، اور اس کی خوشی میں خوش ہوں، اسی خوشی میں ضرور جائیں، کسی کی خوشی میں جانا، کسی کے غم میں جانا، یہ چیزیں بہت ضروری ہیں۔ کئی دفعہ ہمیں یہ سب چیزیں بھولی ہوئی ہوتی ہیں، کیونکہ ہم اپنے سرکل میں، اپنی دنیا میں اتنے بیزی ہوتے ہیں، ہمیں لگتا ہے کہ بس یہی چیزیں ہمارے لیے ضروری ہیں، اور اگر کبھی آپ کے پاس کوئی آئے، کوئی مدد کے لیے آئے، آپ کو کوئی پکارے، ضرور اس کی کسی نہ کسی طریقے سے ہیلپ کیجیے۔ اب کوئی منافقت میں آئے، کوئی دو نمبری کرتا ہوا ہے، کوئی فراڈ کے ساتھ ہے، اگر آپ سچے ہیں اور اگر آپ صحیح دل کے ساتھ ہمیشہ ہی سب کے لیے اچھا کرتے ہیں، تو اس شخص کی یا تو منافقت پکڑی جائے گی، اس کا فراڈ پکڑا جائے گا، وہ آپ کے سامنے بھی کھل کے آ جائے گا۔ مسئلہ کس چیز کا ہے؟ ہماری اپنی نیت، ہم نیت کے ساتھ ہوں، ہم نیت کے ساتھ صحیح چل رہے ہوں، تو اگلا شخص کبھی بھی آپ کے ساتھ دو نمبری زیادتی چیزیں زیادہ دیر تک نہیں کر سکتا، کر ضرور جاتا ہے، مگر اس کا یہ چکر مکر زیادہ دیر تک نہیں چلتا ہے۔ آج کی اسی اچھے ایک نوٹ کے ساتھ میں یقین کرتی ہوں کہ آپ لوگ اس چیز کو سمجھ گئے ہوں گے، اور جس وقت بھی آپ کی زندگی میں مسائل، چیزیں یا مشکلات ایسی ہوں کہ آپ کو اس کا کوئی
हल ना मिल रहा हो या आपको समझ ना हो रहा हो कि आपको ज़िंदगी में क्या डायरेक्शन लेनी है, या किसी ऐसी प्रॉब्लम को आप फेस कर रहे हो और आपको समझ ना आ रही हो कि आप किस डायरेक्शन में आगे की तरफ जा सके, ये तो मैं अपनी तरफ से कोशिश करती रहती हूँ कि आपको किसी न किसी डायरेक्शन में कोई बात, कोई चीज़, कोई मैसेज कन्वे करती रहूँ। और पर्सनल बेसिस पे भी अगर आप मुझसे रब्ता करना चाहें तो यू गाइज आर मोर देन वेलकम। थैंक यू सो मच। मुझे उम्मीद है आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अपनी राय ज़रूर बताइएगा। अगर आप चाहते हैं मैं किसी और टॉपिक के बारे में बात करूं तो वो ज़रूर बताइएगा, ज़रूर करूंगी। अगर आपके अपने पर्सनल कोई ऐसे मामलात, वाक़यात या जो भी आप चाह रहे हो, मैं उसके ऊपर ज़रूर बात करूंगी। कमेंट्स की सूरत में बताइएगा। मैं हमेशा ही आपसे गुजारिश भी करती हूँ और आप सबकी मशकूर भी होती हूँ कि आप लोग अच्छे अच्छे कमेंट्स करते हैं और दुआएं देते हैं। ऐसे ही दुआएं देते रहिए। चैनल को सब्सक्राइब करते रहिए। अगले हफ्ते फिर मुलाकात होगी। थैंक यू। अल्लाह हाफिज़।